फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ों, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं यार। ये कभी मैं कैमरे से इधर उधर देख रहा होता हूँ तो ये आप जो है ना वो कोई गलत मतलब ना लेना। एक्चुअली मैं बस चीज़ें देख रहा होता हूँ, कोई आ रहा है जा रहा है, उनको भी कभी कभी देख लेता हूँ, ठीक है। तो ये भी देखता हूँ कि यार कोई पास से गुजरने वाला बंदा जो है वो डिस्टर्ब ना हो जाए, फिर तब जो मैं अपनी आवाज़ जो है वो थोड़ी लो कर लेता होता हूँ, ठीक है। क्योंकि सब लोग सुबह सुबह यहाँ पे वॉक करने आए होते हैं तो मैंने अपना ही इधर ड्रामा बाजी शुरू की हुई होती है, तो इसलिए कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक का बड़ा ही ख़ास करम है। आज एक और ख़ूबसूरत सी मॉर्निंग में जो है वो हाज़िर हो गया हूँ नुस्खे लेके, हकीम लुकमान के हकीम लुकमान के जो है वो नुस्खे लेके मैं हाज़िर हो गया हूँ। अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे। आज हम एक और टॉपिक पे जो है वो डिस्कस करते हैं खूबसूरत सी मॉर्निंग के साथ। रोज़ाना मैं कहता हूँ आप लोगों को वॉक किया करें सुबह की। बहुत प्यारी प्यारी चीज़ें जो है वो जहन में आती हैं, फ्रेश हो जाता है बंदा, ठीक है। आज हम बात करते हैं यार, जो आज मेरे जहन में चल रहा था ना कि हम अपने यार, हमारे बहुत सारे रिश्ते होते हैं ना, बहन भाई, दोस्तों के, खाला चाचा मम्मा, मतलब बहुत सारे हमारे रिश्ते होते हैं इस दुनिया में। किसी के साथ हमारे ब्लड रिलेशंस होते हैं, कोई जो है वो हमारे नॉन ब्लड रिलेशंस होते हैं, ठीक है ना, यानी जिनके साथ हमारे खून के रिश्ते नहीं होते। इंग्लिश बोलने की मैं थोड़ी कोशिश कर रहा हूँ, सीख रहा हूँ, ठीक है, परेशान नहीं होना। तो जिनके साथ हमारे खून के रिश्ते होते हैं और जिनके साथ हमारे खून के रिश्ते नहीं होते, यानी बेतहाशा रिश्ते होते हैं हमारी इस दुनिया में, ठीक है। कहीं ना कहीं हमारी जो है नाराज़गियाँ चल रही होती हैं, हमारी जो है ना वो डिस्टर्बेंस क्रिएट हुई होती है हमारे रिश्तों में। और मैंने कहा ना कि बहुत सारे रिश्तों में, कोई स्पेसिफिक रिश्ते की बात नहीं हो रही होती। तो हमारा आज का जो टॉपिक है ना वो यही है कि हम यार इन रिश्तों को ना, जो ख़राब हुए होते हैं, वो कोई भी रिश्ता हो सकता है, मेरे कहना चाचा मम्मा ताया, भाई बहन, दोस्त यार, सज्जन बेली, पता नहीं कौन कौन से रिश्ते होते हैं। कहने का मतलब ये है कि किसी की चाचे से नाराज़गी चल रही है, किसी की मामे से, किसी की बाप से चल रही है, किसी की माँ से नाराज़गी चल रही है, किसी की भाई से, किसी की बहन से, और किसी की दोस्तों से चल रही है, किसी की अपने मैनेजर से चल रही है। मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है ना वो डिस्टर्ब हुई पड़ी रहती हैं, और किसी की सबसे ही चल रही है। ऐसा भी होता है लाइफ में ठीक है। और उन लोगों के लिए सिर्फ मैं बात कर रहा हूँ जिनके रिश्ते जो है वो डिस्टर्ब हुए पड़े हैं, कि हम जो है, और वो परेशान है बेचारे। एक तो वो खुश है, मतलब अगर तो वो खुश हैं फिर तो बहुत अच्छी बात है, सारे रिश्ते हटा के वो खुश बैठे हुए हैं तो फिर वो बहुत अच्छी बात। लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप जो है ना वो दोस्त यारों या रिश्तों के बिना जो है वो रह सकें। मुझे लगता नहीं है ऐसा पॉसिबल है, ठीक है। तो बाकी अगर आपके साथ ऐसा पॉसिबल है तो आप अपना एक्सपीरियंस जो है वो मुझे ज़रूर बताना, शेयर करना, फिर हम देखेंगे इसको। खैर, बात हो रही थी कि ये जो रिश्ते हैं ना तमाम, इनको हम कैसे खूबसूरत बना सकते हैं, प्यारा खूब बना सकते हैं, खूबसूरत बना सकते हैं, एक मजबूत रिश्ते बना सकते हैं, हम कैसे बना सकते हैं, आज हमारा टॉपिक यही है। अच्छा, तो सबसे पहले यार देखिए, बात वही आ जाती है कि इज़्ज़त एहतराम जब हम भूल जाते हैं ना, कोई सा भी रिश्ता हो, जब इज़्ज़त एहतराम और वो मकाम जो उसका होता है, चाहे वो दोस्त है, चाहे वो शोहर है, चाहे वो बीवी है, चाहे वो माँ है, चाहे वो बाप है, वो मकाम जो उसका होता है उसको देना हम भूल जाते हैं, या उसको वो मकाम हम नहीं देते जो उसका एक्चुअल में होता है, तो फिर जो हमारे रिश्ते ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। सिंपल सी बात है, सीधी सी बात। और मैंने क्या कहा कि इज़्ज़त और एहतराम जब हम भूल जाते हैं, चाहे वो माँ है, बाप है, बहन है, बीवी है, शोहर है, दोस्त है, जब इज़्ज़त और एहतराम हम भूल जाते हैं ना, मजाक चलता है। मैं ये नहीं कहता कि मजाक करना बंद करो, नहीं भाई नहीं, मजाक चलता है, मजाक, हंसी मजाक, खेल, नाराज़गियाँ भी चलती हैं। लेकिन जब इज़्ज़त और एहतराम भूल जाते हैं ना, तो भाई रिश्ते ख़राब शुरू हो जाते हैं। सीधी सी बात है, ख़राब हो जाते हैं, टूट जाते हैं, घर बिखर जाते हैं भाई। और दूसरी बात जो मैं कहता होता हूँ कि ट्रस्ट, यकीन बहुत ज़रूरी है। आपका ब्लड रिलेशन है, आपका ब्लड रिलेशन किसी के साथ नहीं है, यकीन होना बहुत ज़रूरी है। जब आप अपने रिलेशन पर, अपने रिश्ते पर, या अपने उस बंदे पर जो जिससे आपका जो है डिस्टर्बेंस क्रिएट हुई है, या होने वाली है, या नहीं हुई, यानी उस बंदे पर अगर आपका ट्रस्ट नहीं है ना, तो फिर भी चीज़ें ख़राब होना शुरू हो जाएंगी। यकीन नहीं है, क्योंकि इसमें सबसे बड़ी चीज़ तब पैदा होती है जब मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब तीसरा बंदा उठ के कहता है कि यार तुम्हारे भाई ने
تمہارے شوہر نے, تمہاری بیوی نے, تمہاری ماں نے, تمہارے باپ نے میرے ساتھ یہ کیا ہے یا وہ کیا, یا تمہارے ساتھ یہ کر رہا ہے, یا تمہارے ساتھ یہ کھلواڑ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یا یہ ڈرامہ رچانے کی کوشش کریں. جب تیسرا بندہ اٹھ کے یہ بات کرتا ہے, اور میں حیران ہوتا ہوں کہ یقین کا لیول ہمارا اس قدر بکواس ہوتا ہے کہ ہم اپنے ریلیشن کو چھوڑ کے, اپنے بھائی بہن, شوہر بیوی, ماں باپ کو چھوڑ کے ہم اس تیسرے بندے کی مان لیتے ہیں. یار یعنی آپ کو اس تیسرے بندے پہ یقین ہے, اپنا جو ڈائریکٹ ریلیشن ہے اس پہ یقین نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس پہ میں نے پہلے بھی بات کی ہوئی ہے کئی دفعہ. بات وہی کہ یقین, عزت, احترام بہت ضروری ہے. اگر آپ نے رشتوں کو بچانا ہے, نہ صرف بچانا ہے بلکہ پیارا اور خوبصورت بنانا ہے, تو یہ چیزیں بہت ضروری ہیں, بہت زیادہ ضروری ہیں. یہ نچوڑ ہے یار, عزت, احترام اور ٹرسٹ نچوڑ ہے. پھر دیکھنا یار کیسے آپ کے رشتے مضبوط ہوتے ہیں, محبت پیدا ہوتی ہے آپ کے رشتوں میں. پھر آپ چاہے ہنسی مزاح لڑائی جھگڑا بھی کوئی معمولی سا کر لیں گے, پھر بھی آپ کی زندگی میں جو ہے نا وہ رشتے ٹوٹیں گے نہیں, بکھریں گے نہیں, ہرٹ نہیں ہوں گے وہ. لیکن اگر آپ عزت احترام بھول گئے, ٹرسٹ بھول گئے, پھر چاہے آپ 100 جفیاں بھی ڈال لیں, جتنی مرضی جفیاں ڈال لیں آپ, میں سچ کہہ رہا ہوں, اگر آپ کے دل میں ٹرسٹ نہیں ہے, آپ کے دل میں عزت و احترام نہیں ہے, پھر آپ اوپر سے جتنی مرضی جفیاں ڈال لیں, وہ رشتے کامیاب نہیں ہیں. وہ ٹوٹے ہوئے رشتے ہیں, بکھرے ہوئے رشتے ہیں. سمجھ گئے میری بات؟ تو عزت احترام بہت ضروری ہے, ٹرسٹ بہت ضروری ہے. اگر آپ جفیاں نہیں بھی ڈال رہے ہیں, تھوڑی دیر کے لیے ناراض بھی ہوئے بیٹھے ہیں, لیکن ایک معمولی سی مسکراہٹ سے وہ رشتے دوبارہ جڑ جاتے ہیں. ہاں یہ نشانی ہے, یہ ایک نشانی ہے کہ یار ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ایکچوئل ہمارے اپنے کون ہیں, ہمارے پیارے رشتے, ہماری حقیقی محبت کیسی ہوتی ہے. اگر اس کو جاننے کی کوشش کرنی نا, تو یہ ایک چھوٹی سی چیز ہے, چھوٹی سی چیز کہ 100 لڑائیاں جھگڑے بھی ہو جائیں نا آپ کے درمیان, ٹھیک ہے نا, 100 لڑائیاں جھگڑے بھی ہو جائیں آپ کے درمیان, ایک چھوٹی سی مسکراہٹ اگر آپ دونوں بندوں میں سے کسی نے آپ کو دے دی, اور آپ کی زندگی پہلے جیسی نارمل ہوگی, بہت خوبصورت ہوگی, ویسے ہی ہوگی, تو سمجھ لیں آپ کے درمیان محبت ہے, آپ کا وہ رشتہ بہت بہت پیارا اور ایکچوئل ہے. کیونکہ اب چھوٹی سی مسکراہٹ میں آپ نے اپنی ناراضگی دور کر لی, اور لائف پہلے جیسی سیم سٹل ویسی چل رہی ہے. پیار, محبت, عشق, مزہ, پھر چھوٹی سی لڑائی آ گئی, جھگڑا آ گیا, ناراضگی آ گئی, ناز نخرے آ گئے. ٹھیک ہے نا. تو جن رشتوں میں لڑائی جھگڑے کے بعد تھوڑی سی معمولی سی یا منانے کے بعد, ٹھیک ہے نا, ناز نخرا اٹھانے کے بعد یا چھوٹی سی مسکراہٹ کے بعد زندگی پہلے جیسی ہو جائے, تو وہ آپ کے رشتے ایکچوئل ہیں, وہ پیار والے, محبت والے, مضبوط رشتے ہیں آپ کے. ناراض لوگ جو ہوتے ہیں ان کو منا لیا کریں یار. اگر ابھی آپ کی زندگی میں کوئی ناراض ہے نا, تو آج یہ ویڈیو بے شک یہاں پہ سٹاپ کر کے جا کے اس کو منا لیں. ٹھیک ہے, اگر تھوڑی سی 2-4 اور باتیں سن لی ہے وہ بھی سن لیں, آپ کے فائدے کی ہی ہوگی. اگر آپ کا ابھی دل نہیں کیا میری یہ والی ویڈیو سن کے, ٹھیک ہے, میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور اگر آپ سے کوئی ناراض ہے تو اس کو میسج کریں, واٹس ایپ کریں, میسج کریں, کال کریں, اس کو منانے کی کوشش کر لیں یار. پہل کیا ہو گیا یار, کر لیں پہل بھائی, منا لیں اس کو, جھک جائے یار تھوڑا سا, کوئی فرق نہیں پڑتا. اور جھکے ہوئے درخت کوئی پھل لگتا ہے بھائی, یہ چھوٹے ہوتے میں نے یہ بات پڑھی تھی, تب سے میری سمجھ میں آئی ہوئی ہے یار یہ بات. تم لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی یہ بات, دادے بننے کی عمر ہو گئی ہے تم لوگوں کی, ابھی تک تم لوگوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی یار. جھک جانے سے ٹوٹ نہیں جائیں گے آپ, بکھر نہیں جائیں گے. جھکے ہوئے درخت کوئی پھل لگتا ہے بھائی, کر لیں پہل آپ, کوئی مسئلہ نہیں ہے یار. ناراض ہوئے لوگوں کو منا لیں آپ, کچھ نہیں ہونے لگا بھائی, کچھ نہیں آپ کی شان میں فرق پڑنے لگا. میں لکھ کے دے دیتا ہوں کہ پہل کرنے میں اور جھک جانے میں آپ کی شان میں بالکل بھی فرق نہیں پڑے گا. ہاں اگر فرق پڑے گا تو پازیٹیولی پڑے گا, لوگ آپ کو یاد رکھیں گے, آپ کو یاد کریں گے. جس کو آپ منانے جا رہے ہو وہ نہیں مانا, لیکن پھر بھی وہ آپ کو یاد کرے گا, یار اس بندے نے مجھے منانے کی کوشش کی تھی, یہ بندہ مجھے منانے آیا تھا.
آپ کی شان میں یہ والا فرق ضرور پڑے گا. آپ کی عزت، آپ کی ویلیو بڑھ جائے گی یار. کچھ نہیں ہونے لگا بھائی، جھک جائے.